आओ जीना सीखें। कहानी। ब्रावो उमर। बहादुर उमर। टीचर ताबिंदा बहुत शफकत और मोहब्बत से तमाम बच्चों से मुखातब थी। पूरी जमात उनकी तरफ मुतवज्जा थी। वो बच्चों को बता रही थी कि किस तरह बच्चे नामुमकिन काम भी कर सकते हैं। बस खुद पर भरोसा करने की ज़रूरत है। आपके अंदर वो सलाहियत मौजूद है, बस इस सलाहियत को पहचानने की ज़रूरत है। उन्होंने बच्चों को एक तजर्बा करने का कहा। ये तजर्बा 15 दिन में मुकम्मल होना था। हर बच्चे को टीचर ताबिंदा ने बताया कि उसे अपनी ज़ात की किस कमी को इस तजर्बे में अपनी ताकत में बदलना है। उमर को झूठ की आदत को सच बोलने की सलाहियत में बदलना था। राबिया ने दूसरों की बुरी आदतें नोटिस करने के बजाय उनकी खूबियाँ ढूंढनी थी। साथ को दिन में कम अज कम 10 लोगों से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करनी थी ताकि उसका नॉलेज बढ़े। ज़ैनब को साइंस के मज़मून में काबिल होना था। उमर ने कहा, टीचर, आपने मुझे सबसे मुश्किल टास्क दिया है। मैं अगर सच बोलूँगा और खेलने का कहकर मम्मा पापा से इजाज़त लूँगा तो इजाज़त नहीं मिलेगी। लिहाजा मुझे पढ़ाई में मदद लेने का बहाना करना पड़ता है। टीचर ताबिंदा ने कहा, जब आप सच बोलने का फैसला कर लेंगे तो सच बोलना आसान हो जाएगा। अगर आप अपने झूठ को बेहतरीन अल्फाज में पेश कर सकते हैं तो सच का तो हक है कि उसे बेहतर अंदाज से बोला जाए। आपके पास दलाइल होते हैं, बस दलाइल कब और किस तरह देने हैं इसका हुनर सीखना है। टीचर ताबिंदा के जाने के बाद सब बच्चे आपस में डिस्कस करने लगे। उमर बहुत परेशान था। उसने कहा, मैं तो ये टास्क कंप्लीट नहीं कर सकता। मुझे खेलने की कभी भी इजाज़त नहीं मिलेगी। मीरत ने कहा, मैं तो ये 15 रोज़ा तजर्बा ज़रूर करूँगी क्योंकि मैं अपनी बदतमीज़ी की आदत से तंग हूँ और मेरे बहन भाई और तुम सब दोस्त भी मुझसे दूर रहने लगे। साथ ने कहा, मैं भी ये एक्सपेरिमेंट ज़रूर करूँगा और देखूँगा कि क्या वाकई मैं अपनी कमी को बेहतरी से बदल सकता हूँ। ज़ैनब ने उमर से कहा, टीचर ने तुम्हारे लिए बेहतरीन टास्क सेलेक्ट किया है क्योंकि तुम में ये खूबी मौजूद है कि तुम दूसरों का दिल दुखाए बगैर प्रॉब्लम का हल तलाश कर सकते हो। उमर ने पहली बार अपनी इस सलाहियत पर गौर किया और उसे लगा ज़ैनब ठीक कहती है और दूसरे तमाम बच्चों की तरह उसने भी ये 15 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम करने का फैसला कर लिया। रात को बिस्तर पर लेटने से पहले उसने वालिदैन को नाराज किए बगैर किस तरह सच बोलना है इस पर सोचना शुरू किया और बिस्तर पर लेटते वक्त वो प्लान सोच
سوچ چکا تھا۔ اگلے دن کھیلنے کے وقت وہ گھر سے نہیں نکلا تو مما اور پپا پریشان ہو گئے اور پوچھا تم آج پڑھنے نہیں جاؤ گی؟ اس نے کہا دل نہیں کر رہا۔ تو پاپا نے پوچھا کیا کرنے کو دل کر رہا ہے؟ اس نے خاموشی سے کتاب اٹھائی اور پڑھنے لگا۔ پاپا اور مما نے اسے تشویش سے دیکھا اور خاموش رہے۔ اگلے دن پھر وہ کتاب کو کبھی رکھ رہا تھا کبھی کھول رہا تھا۔ مما نے محسوس کیا کہ کتاب کی طرف اس کی توجہ نہیں ہے۔ پاپا نے پوچھا عمر بیٹا پڑھائی میں آپ کا دل نہیں لگ رہا کیا؟ کوئی پریشانی ہے؟ عمر نے صاف گوئی سے کہا پاپا کھیلنے کو دل کر رہا ہے۔ پاپا اور مما نے کچھ دیر ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر پاپا نے کہا آؤ پارک چلتے ہیں۔ جب وہ لوگ پارک پہنچے تو وہاں عمر کے دوست بھی کھیل رہے تھے۔ پاپا جاگنگ ٹریک پر چلے گئے اور عمر دوستوں کے ساتھ کھیلنے لگا۔ پاپا واک کرنے کے بعد عمر کے دوستوں پر غور کرنے لگے۔ انہیں وہ سب اچھے اور بہتر بچے لگے۔ پاپا نے کچھ دیر اور عمر کو کھیلنے دیا، پھر وہ لوگ واپس آ گئے۔ گھر آنے کے بعد عمر نے نوٹس کیا کہ مما نے اس کے لیے آلو کے چپس تیار کیے ہیں، حالانکہ وہ بچوں کا زیادہ چپس کھانا پسند نہیں کرتی۔ رات کو مما اور پاپا جب اس کے روم میں آئے تاکہ اسے شب بخیر کہہ سکیں تو انہیں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ عمر پاپا اور مما سے لپٹا ہوا تھا اور زور زور سے رو رہا تھا۔ پاپا نے وجہ پوچھی تو اس نے تمام واقعہ جوں کا توں اپنے والدین کو سنا دیا اور یہ بھی بتا دیا کہ اب وہ 15 روزہ تربیتی کورس کو اپنی پوری زندگی پر لاگو کرنا چاہتا ہے۔ پاپا اور مما نے تحمل سے اس کی پوری بات سنی اور اس کے اس جذبے کو اپریشیٹ کیا۔ پاپا نے کہا براوو عمر، تم اپنے مشن میں ضرور کامیاب ہوگے۔ عمر جان گیا تھا کہ سچ بولنا جھوٹ بولنے سے آسان تھا۔ وہ بے چینی سے اگلے دن کا انتظار کر رہا تھا تاکہ دوستوں کو بتا سکے کہ جس ٹاسک کو وہ مشکل سمجھ رہا تھا وہ اس کے لیے اس کے تصور سے بھی زیادہ آسان تھا۔ اب شاید وہ زندگی بھر جھوٹ نہ بول سکے کیونکہ براوو عمر کا جملہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گا۔ بچوں، آپ کو کہانی کیسی لگی؟ اچھی لگی تو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بدھ کو پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے بائے بائے، سو لانگ، اللہ حافظ۔